ڈاکٹر جاوید صاحب یہ سکول بنو आपने 461 मार्क्स लिए हैं, इसका क्रेडिट कहीं ना कहीं आपके पेरेंट्स को जाता है, आपके टीचर्स को जाता है. हाँ हाँ टीचर्स हो जाता है, पेरेंट्स हो अचानक जाता जब मैंने रिजल्ट सुना तो मैं बहुत ज़्यादा खुशी, आई मीन खुशी से मैं अपने आंसू नहीं रोक पाई, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ. क्या गोल छ तुम क्या छो यछन जिंदगी मज बन? बना ब्लाइंड स्कूल है. 9th 10th के बाद ये मैं फिर आडियो से ही पढ़ती थी. हिम्मत मर्दा मदद खुदा, यानी जिन लोगों की हिम्मत और हौसला बुलंद होता है ना, वो ज़िंदगी में कभी हार नहीं मानते हैं, भले ही उनको कितने ही चैलेंज का सामना करना पड़े. जी हाँ, जिस तरह से कल 10वीं जमात के सालाना इम्तिहानात के नताइज मंजर आम पर आए, जिसमें कई बच्चों ने शानदार कामयाबी का मुज़ाहरा किया, उन सब को हम मुबारकबादी पेश करते हैं. लेकिन हमारी कोशिश यही रहती है कि हम आपकी मुलाकात ऐसे बच्चों से कराएं जो वाकई तौर पर मुबारकबादी के मुस्तहिक होते हैं. जी हाँ, आज जिन बच्चों का हमने इंतखाब किया है वो ज़ैबा आपा इंक्लूसिव एजुकेशन में ज़ार तालीम है. चूँकि अगर ज़ैबा आपा इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करें, यहाँ पे इस वक्त 187 बच्चे ज़ार तालीम है और 10th में 4 बच्चों ने अपियर किया था और चारों के चारों अच्छे नंबरात से पास हुए हैं. चूँकि आपको बता दूँ, यहाँ पर 2 बच्चे ऐसे हैं जो 100% बीनाई से महरूम हैं और 2 बच्चे ऐसे हैं जो जिन्हें मल्टीपल डिसेबिलिटी है. क्योंकि आज आपकी मुलाकात ऐसे ही बच्चों से कराते हैं और क्योंकि ऐसे ही बच्चे वाकई में सही तौर पर मुबारकबादी के मुस्तहिक होते हैं और ऐसे ही बच्चों को अप्रिशिएट करने की ज़रूरत है. क्योंकि अगर हम ऐसे बच्चों को अप्रिशिएट करेंगे ना, वो दूसरों के लिए मशाली राह बनती है. क्योंकि मैं इनका नाम लेना चाहूँगी. इसमें एक का नाम है इरफान एजाज तुरे, जिन्होंने 404 मार्क्स ऑप्ट किए हैं. आसिम मजीद जिन्होंने 461 मार्क्स लिए हैं. मलिक फरजाना जिन्होंने 366 मार्क्स लिए हैं. वही खुशबू की अगर बात करें, उन्होंने 394 मार्क्स लिए हैं. जिस तरह से मैंने पहले ही बोला कि 4 बच्चों ने अपेयर किया था 10th क्लास एग्ज़ामिनेशन में और चारों के चारों ने शानदार कामयाबी का मुज़ाहरा किया है. तो जब इन्होंने रिज़ल्ट सुना, कितनी खुशी हुई. इन्हीं से आपकी मुलाकात कराते हैं. इस वक्त हम ज़ैबा आपा इंस्टीट्यूट ऑफ इंक्लूसिव एजुकेशन में मौजूद है. 3 बच्चे हमारे साथ मौजूद हैं. एक इस वक्त एब्सेंट है, वो भी आने वाला है, लेकिन आपको बता दूं वो भी अभी आएगा. लेकिन मैं आपको बता दूं 3 बच्चे यहाँ पे मौजूद हैं, इनके पेरेंट्स भी यहाँ पे हैं और साथ ही साथ इनके टीचर्स भी हैं और कहीं ना कहीं इन सब को इसका क्रेडिट जाता है. तो सबसे पहले आपकी मुलाकात आसिम मजीद से कराते हैं, जिन्हें मल्टीपल डिसेबिलिटी है. लेकिन यकीन नहीं मानेंगे आप कि इन्होंने 461 मार्क्स लिए हैं. तो सबसे पहले आपकी मुलाकात आसिम से ही कराते हैं. आसिम, सबसे पहले आपको कॉन्ग्रेचुलेशंस. हम आपसे जानना चाहेंगे, कल जब आपने रिज़ल्ट सुना तो कितनी खुशी हुई आपको? बहुत खुशी हुई, घर वालों को भी बहुत खुशी हुई. अच्छा, कितने आपके घर आए मुबारकबादी देने? बहुत. अभी भी वे अरे घर पे, लेकिन मुझे यहाँ आना पड़ा. जावेद साहब ने फ़ोन किया आप इंटर हुए तो इसलिए यहाँ आना पड़ा. घर पे मेहमान इंतज़ार कर रहे. 461 मार्क्स लाना कोई छोटी बात नहीं है. कितनी मेहनत करनी पड़ी आपको? बहुत मेहनत करनी पड़ी. कितने घंटे आप पढ़ते थे? दिन में 2-3 घंटे पढ़ते थे, 4 घंटे. अच्छा, तो अगर हम यहाँ पे ज़ैबा आपा की बात करें, यहाँ पे किस तरह से आपको टीचर्स पढ़ाते थे? बहुत अच्छी तरह से पढ़ाते थे हमको. हाँ, अमीमा मैम, जोशी मैम, राफे मैम, आदिल सर, जावेद सर, सजा सर, उन्होंने हमारा बहुत सपोर्ट किया है. तो जब आप जाते थे, घर वालों का किस तरह से सपोर्ट रहता था? वो कितना सपोर्ट करते थे आपको? वो अच्छा सपोर्ट. हाँ, अम्मी ने मेरे लिए बहुत सिखाई है. मुझे आने जाने में बहुत प्यार होती थी. वो मुझे बस तब छोड़ने आती थी, फिर वापस जाती थी, फिर छुट्टी के बाद फिर वापस आती थी घर लेने. आपको लगता है जिस तरह से आपने 461 मार्क्स लिए हैं, इसका क्रेडिट कहीं ना कहीं आपके पेरेंट्स को जाता है, आपके टीचर्स को जाता है? हाँ हाँ, टीचर्स हो जाता है, पेरेंट्स हो जाता है और घर वालों को भी जाता है. क्या आपको किसी किस्म का स्ट्रगल करना पड़ा अपनी ज़िंदगी में इस मंजिल को पार करने में, तय करने में?
हाँ वो अल्लाह में नॉर्मल सोने वाला मेरे 2 साल वहाँ पे मुझे बहुत मुश्किलात हुई. शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए. तो हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है खुशबू, इनसे भी बात कराते हैं. इनको मल्टीपल डिसेबिलिटी है और आरवानी से इनका ताल्लुक़ है. तो इन्होंने 394 मार्क्स ऑप्ट किए हैं. खुशबू, सबसे पहले आपको कॉन्ग्रेचुलेशंस. हम आपसे भी थैंक यू सो मच. तो हम आपसे भी सेम क्वेश्चन पूछना चाहेंगे. जब आपने रिज़ल्ट सुना कितनी खुशी हुई, खासकर घर वालों की अगर बात करें? मैं मतलब अचानक जब मैंने रिज़ल्ट सुना तो मैं बहुत ज़्यादा खुशी, आई मीन खुशी से मैं अपने आंसू नहीं रोक पाई. मैं बहुत ज़्यादा खुश हुई. क्या वो खुशी के आंसू थे? हाँ, मैं वो खुशी के आंसू थे. क्या आपने एक्सपेक्ट किया था कि 394 मार्क्स आपको आएंगे? कितना मतलब नहीं किया था, बट अल्हम्दुलिल्लाह जितनी मैंने मेहनत की थी मतलब उससे ज़्यादा मार्क्स मुझे मिले. तो अगर हम ज़ैबा आपा इंस्टीट्यूट ऑफ इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करें, किस तरह से आपको यहाँ पे पढ़ाते थे? मैम पहले मैं तो 8th तक यहाँ पे थी, मतलब मुझे बहुत अच्छा सपोर्ट मिला यहाँ पे 8th तक. बहुत अच्छा सपोर्ट. मैम साइमा मैम बहुत सपोर्ट करती थी हमें पढ़ाने में, बहुत ज़्यादा. तो आप ज़िंदगी में क्या बनना चाहती हैं? मज़ीद क्या गोल्स रहेंगे? मैम मतलब अभी तो कोई नहीं, मतलब कोई गोल नहीं रहा है मेरी लाइफ में, बट मैं IAS बनना चाहती हूँ. हाँ. अगर हम जिस्मानी तौर पर ख़ास बच्चों की बात करें, आपको लगता है इन्हें मुख्तलिफ़ चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है अपनी ज़िंदगी में? मैम हाँ, मैं यही कहूँगी कि मतलब हाँ मैम बहुत सामना करना पड़ता है हमें, मतलब बहुत सारी चीज़ों का स्ट्रगल करना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है बहुत ज़्यादा. तो हम आपसे जानना चाहेंगे, आप अपनी कामयाबी का सहरा किसको बांधना चाहेंगी? मैम मेरे प्रिंसिपल है इमरान सर, इन्होंने मुझ पर बहुत मेहनत की है दिलो जान से. मतलब मैं इनका बहुत बहुत तहे दिल से मैं इनका शुक्रिया अदा करती हूँ, बहुत ज़्यादा. मतलब इन्होंने मुझ पर मेहनत की है. तो हम आपसे जानना चाहेंगे, कई बच्चे ऐसे होते हैं अगर उनमें किसी भी किस्म की कोई डिसेबिलिटी होती है, वो हिम्मत हार जाते हैं, तो उनके लिए क्या पैगाम रहेगा ताकि वो हिम्मत ना हारे, अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़े? मैं उनके लिए बस यही एक मैसेज छोड़ना चाहती हूँ कि जिस तरह हमने मेहनत की है, हमने मतलब अपना हौसला नहीं छोड़ा है, उसी तरह आप भी अपना हौसला ना छोड़ें, मेहनत करें. हर एक मतलब उनके लाइफ में अगर कोई भी मतलब इंसिडेंट हो तो उससे सामना करें. बस मैं यही कहूँगी मैम. शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए. तो हमारे साथ मौजूद है इरफान, जिन्होंने 404 मार्क्स लिए हैं और इन्हें भी बहुत बहुत मुबारकबाद हो. चूँकि आपको बता दूँ, इरफान की अगर बात करें 100% आँखों की बिनाई से महरूम है. तो इरफान, सबसे पहले कॉन्ग्रेचुलेशंस. हम आपसे जानना चाहेंगे, जब आपने रिज़ल्ट सुना किस तरह का समा था आपके घर में? बहुत अच्छा. कश्मीरी में बात करेंगे? कोई नहीं, कश्मीरी में ही बात करो. मैं बात गोस वारिया खुश, मेन घरिक तज गई वारिया खुश, तो सारी गई खुश. मैं तमें सारी सारी खो ज़्यादा कुछ गो खुश? सारे भाई गो मे खुश, दादी गई मे खुश, मम्मी गई मे खुश, सारी खुद. इस मे 24 घंटा मे अथ पकनान स्कूल निवान या बदल कुन जाए निवान. यानी मोज तुम हमेशा अथस थप करान तो योर वातनावान योर स्कूल. तो तुम बासान कि वनकस अगर तुम 10th क्वालिफाई कोरव, अत मन तुहज मदर हज त खास रोल? अहन. तो घर कुस कुछ छो तुम? मे ब्रदर, दादी तो मदर, तो मे फादर आज कहें. तो आपको ये बात बताना चाहेंगे कि इनकी एज करीबन 25 साल की होगी और 25 साल में इन्होंने कभी बाप का चेहरा नहीं देखा और बचपन में ही इनके बाप का साया इनके सर से उठ गया. क्योंकि जिस तरह से मैंने पहले ही बताया कि ऐसे ही बच्चे मुबारकबादी के मुस्तहिक होते हैं. मज़ीद इनसे जानने की कोशिश करेंगे. आप मुझे ये बताइए वन में ये कि ये तो योर पढ़ने टीचर कज़ा मेहनत तुह पे? वारिया हद को ज़्यादा. तो यो तुह नश जानन यथ तुम पान वोनव कि तुम वालिद साहब की, तो मजीद अगर तुहज मदर तुम यूत सपोर्ट छो करान, तम सद खतर क्या यो तुम कर? तिंद खतर तुम बासान यथ कठन वनकस तुम मतलब सो सहर बनित छो, तुम ते बनो तिहुंद सहर? अहन. अच्छा, तुहुंद क्या गोल तुम क्या यहां जिंदगी मज बना ब्लाइंड स्कूल. क्या बनो तुम ब्लाइंड स्कूल? अत पद किन कह वजह? अहन. क्या वजह? क्या ब्लाइंड प्रॉब्लम्स फेस करने
یہ بلائنڈس واریاہ پرابلم یوان امی خاطر بنا بہ یہ بلائنڈ سکول اکھ. أسۍ یژھو تۄہہِ نِش زانُن یِتھ کٔنۍ تُہۍ 100% یہِ بلایِنڈنٮ۪س چھو أسۍ یژھو تۄہی نِش زانُن تِکیازِ تَمیُک درد آسہِ تۄہی پتہ کَمہِ قٕسمٕچ پرٛابلمہٕ چھِو تُہۍ فیس کران. یہ موبلٹی مُتعلق چھِ أسۍ کران یہ اَتہِ چھِ یِوان پکنس منٛز پرابلم یِوان یا بدل اَتہِ چھِ واریاہ پرابلم یِوان پکنس منٛز یا کُنہِ جایہِ چھِنہٕ آسان ریمپ بنٲیِتھ کینٛہہ تتٮ۪ن چھِ پیٚوان ہیرن کھسُن اَسہِ چھِ لگان اَسہِ چھِ بیٚکہِ سٕنٛدِ نفرٕ سٕنٛدۍ پیٚوان ہیلپ نِنۍ اَسہِ چھِ پیٚوان تتھ کھسُن ہیرن. تہٕ اگر تُہۍ بلایِنڈ سکوٗل بنٲیِو تتہِ تھٲیوا تُہۍ یِم سٲری سہوٗلیات میسر. تۄہہِ چھُوا باسان حکوٗمت چھُ مطلب عدم دلچسپی ہُنٛد مظٲہرٕ کران اگر خصوٗصن جموں کشمیٖرٕچ کتھ کرو تِکیازِ ییٚتہِ چھنہٕ یِتھٮ۪ن خاص بچن ہٕنٛدِ خٲطرٕ کٕہٕنۍ تہِ سہوٗلیات میسر آسان. اہن حظ. تہٕ واریاہ چھِ تِم تہِ یِم حوصلہ شِکٲنی ہٕنٛدۍ شِکار چھِ گژھان تِہنٛدِ خٲطرٕ کیٛاہ پیغام روز. تِکیازِ تِمن پزِ نہٕ ہمت ہارٕنۍ کینٛہہ حظ. یِتھ کٲٹھۍ تُہۍ پٔکوٕ برونٛٹھ کُن تِمن تہِ پزِ پکُن. اہن حظ. شکریہ اَسہِ سۭتۍ کتھ کرنہٕ باپتھ. تو ہمارے ساتھ ایک اور اسٹوڈنٹ موجود ہے ان کا نام ملک فرزانہ ہے اور انہوں نے 366 مارکس آپٹ کیے ہیں اور انہیں بھی 100% آنکھوں کی بینائی سے محروم ہے. جی فرزانہ سب سے پہلے آپ کو کانگریچولیشنز. جی بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے مجھے یہاں پر آنے کا موقع دیے. تو سب سے پہلے ہم جاننا چاہیں گے جب آپ نے رزلٹ سنا کتنی خوشی محسوس ہوئی. جب میں نے کل رزلٹ سنا سب سے پہلے رزلٹ مجھے جاوید سر نے دیکھا تھا تو مجھے بہت خوشی محسوس ہوئی. جاوید سر نے مجھے فون بھی کیا تھا کانگریچولیشنز. میں نے کہا واپس سر وہ آپ کو ہی مبارکباد ہے. کیا آپ کو لگتا ہے جو جاوید سر اس زیبا آپا کے جو سربراہ ہے وہ آپ کا خیال رکھتے ہیں اور ہمیشہ وہ اپنے بچوں سے آپ کو کم نہیں سمجھتے؟ جی ہاں، وہ جس طریقے سے ہمیں ماں باپ خیال رکھتے تھے اسی طریقے سے جاوید سر بھی ہمارا خیال رکھتا تھا. تو ہم آپ سے جاننا چاہیں گے کہ آج تک اس منزل کو پانے میں کتنا اسٹرگل آپ کو کرنا پڑا؟ مجھے بہت اسٹرگل کرنا پڑا. کس طرح کا اسٹرگل تھا؟ جب میں پہلے بیسک ایجوکیشن میں نے زیبابا انسٹیٹیوٹ آف انکلوسیو ایجوکیشن میں حاصل کی. اس میں سائمہ میم کی شکر گزار ہوں جس نے مجھے 8th تک ساتھ دیا اور بریل میں پڑھتی تھی. اچھا مجھے یہ بتائیے جب کل آپ نے یہ رزلٹ سنا کتنے لوگ آپ کے گھر آئے؟ بہت سارے لوگ گھر آئے. کیا بولا انہوں نے؟ انہوں نے بولا کانگریچولیشنز، آپ کی فخر کی بات ہے، آپ نے اتنے مارکس لائے. اچھا تو کتنا محنت کرنا پڑا آپ کو زندگی میں، خاص کر اگر ہم 10th کی بات کریں کیونکہ 10th کا ایگزام جو ہے کافی ٹف ہوتا ہے، ایزی بات نہیں ہے اس کو کوالیفائی کرنا. اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ اس حوالے سے مجھے بہت اسٹرگل کرنی پڑی. جس طریقے سے میں نے پہلے بھی بتایا میری جو مدر ہے یہ مجھے آڈیو بنا کے دیتی تھی. 8th تک میں بریل میں یہاں پڑھتی تھی، پھر اس کے 9th 10th کے بعد میں پھر آڈیو سے ہی پڑھتی تھی. تو جب آپ ایگزام دے رہے تھے اس وقت آپ نے کس طرح سے لکھا وہاں پہ، کیا کچھ وہاں پہ تھا؟ اس طریقے سے جو مجھے سکریبر تھی وہ مجھے کویشچن بول رہی تھی، میں اس کا آنسر بتا رہی تھی، ڈکٹیٹ کرتی تھی ورڈ ٹو ورڈ، پھر وہ وہی لکھتی تھی جو میں اس سے بتاتی تھی. شکریہ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے. ہمارے ساتھ یہاں پہ زیبا آپا کی ٹیچر بھی موجود ہیں، ان سے بھی آپ کی ملاقات کرائیں گے کیونکہ کہیں نہ کہیں ان کو بھی کریڈٹ جاتا ہے. جی سب سے پہلے آپ کو بھی مبارکباد کیونکہ آپ نے ہی ان پہ اپنا وقت صرف کیا اور یہی وجہ ہے کہ آج انہوں نے 10th کو کوالیفائی کیا. تو کیا بتانا چاہیں گے، کس طرح سے خوشی کا اظہار کرنا چاہیں گے؟ تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. سب سے پہلے اللہ کا بہت شکریہ اور اس کے بعد اس کامیابی کا جو صحرا ہے سب سے پہلے جاوید سر اور عادل سر کو جاتا ہے جنہوں نے ایسا انیشیٹو لے کر ان بچوں کے مستقبل کا سوچا ہے جن کو سماج نے نظر انداز کیا تھا. اور اس کے بعد جب ہم نے کل یہ رزلٹ سنا تو ہم بہت خوش ہوئے کیونکہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے ان اسپیشل بچوں کے لیے چنا ہے. ہماری زندگی کا مقصد ہی یہی ہے کہ ہم ان بچوں کو کسی قابل بنائیں. جب ہم نے کل رزلٹ سنا تو ہم بہت زیادہ خوش ہوئے. کتنی محنت آپ کو کرنی پڑتی ہے ان بچوں کو ایگزام کے لیے تیار کرنے کے لیے؟ ان میں سے ایک بچہ جو عاصم مجید ہے یہ میرے پاس پڑھتا تھا، اس کو بہت سارے چیلنجز تھے، لائک اس کو
फाइन ग्रास मोटर वीक था और उसको जो स्पीच है वो क्लियर नहीं थी, उसकी जो इंटेलेक्चुअल लेवल है वो थोड़ी कम थी, लाइक उसको 65 लगभग थे वो इंटेलेक्चुअल लेवल उसकी, उसको सोचने समझने सीखने में थोड़ा टाइम लगता था। हमने उसके लिए बहुत मेहनत की है। क्योंकि अगर चारों बच्चों की बात करें, इनमें डिफरेंट तरीके की जो जी तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि क्या आपको लगता है कि इन्होंने वाकई तौर पे एक बहुत बड़ा कारनामा किया है? जी हाँ, जो ये स्पेशल बच्चे होते हैं उनमें भी हर एक बच्चे में अपनी अपनी स्पेशल एबिलिटी होती है। हम टीचर्स को उनकी वो स्पेशल एबिलिटी बाहर निकालनी होती है, वरना ये बच्चे भी सब कुछ कर पाते हैं। शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए। यहाँ पे हमारे साथ मौजूद है आसिम की मदर, इनसे भी बात करते हैं। सारे खो कर होते मुबारकबाद। यो तुह जान कि आसमन 461 मार्कस अन तो कूचा खुशी गई? गई वारिया खुशी कि मीन बचन ते ये मार्कस कि यमिश उम्मीद मोन बच ते 461 मार्कस। उम्मीद यह अन यीत मार्क? नीस मे उम्मीद मोन बच ते ये मार्कस। तो बह शुक्र गुजार इन टीचरन हजो मोन बच यूत ब्रो पकनो। चूँकि मेहनत युस करे सू ये मार्क्स असो तुह जान कूता मतलब टाइम दिवान पन्न स्टडीजन कूचा मेहनत वारिया मेहनत करान 4-5 घंटे बेहान किताबन पे कर वारिया मेहनत। कूता सपोर्ट कोर अमिस वारिया सपोर्ट, खास कर मे बस अमिस मोज अमिस मोल करान डेवरी सह 8 दह 10 दह खास कर मे पान मेहनत वारिया। तो तुह गया अमि चीज़ कमी महसूस कि यह फिजिकली डिजेबल? ना गन मज मालिस माज गन मज, मगर तुह बासान ये यमो मार्क्स अन तुह बासान बाकियन शुरन नश कम कह? शुक्र गुजार अल्लाह ताला सन कि यमो पकिस वारिया ब्रोट अत काबिल यूत जहन दितमुत अल्लाह तालाहन यून उम्मीद इन बचन हज। शुक्रिया से कथ करने बाबत। एक और पेरेंट से बात करते हैं। तुह तह करो मुबारकबाद पेश। तो कूचा खुशी गई? वारिया खुशी गई, गई वारिया खुशी। घरस मज क्युथ माहौल? चूँकि अगर इरफान कथ करो, चूँकि इन फादर साहब मतलब तिहुंद साय वोथमुत लॉकचारस मजन, तो कूचा खुशी गई तय खास कर तुह? वारिया खुशी गई, वारिया खुशी गई। मतलब तन अंद पक हमसाय मे बसान सान खुद गई तम ज्यादा तमन तिक बस गर कहें गम श्रीनगर मे बसान हमसाई कल गर ज्यादा द्राम चीरी पहन द्राय वत मगर लेट वत सान खुद गई खुशी सान हमसायन तक। तुम करवा यमन जिंदगी मज ब्रोह कुन पकनस मज अम खो ज्यादा मदद? इंशाल्लाह करोक, इंशाल्लाह करोक। शुक्रिया से कथ करने बाबत। तो एक और पेरेंट हमारे साथ मौजूद है। सबसे पहले आपको कॉन्ग्रेचुलेशंस और जानना चाहेंगे कि जब आपने रिज़ल्ट सुना तो किस तरह का समा था? खुशी का समा था हमारे घर में भी और हमारे दिल में भी बहुत सारी खुशी का समा था। हमारे आंसू नहीं रुक पाए क्योंकि हम ये उम्मीद ही नहीं करते थे कि कभी मेरी बच्ची इस मुकाम पर पहुंचेगी। तो खुशी का समा बहुत था हमारे घर में भी और आसपास में भी। क्या नेबर्स आए, रिलेटिव्स आए, नहीं मुबारकबादी पेश कर? हाँ, सब आए, मेरे अपने भी आए और नेबर्स भी आए उसी वक्त इनको कॉन्ग्रेचुलेशन करने के लिए। तो इससे और ज़्यादा मसरत हो गई मुझे कि मेरी बच्ची को दूसरों को भी इसका ख्याल है कि इनको भी इतनी खुशी हो गई जितनी मुझे हो गई है। शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए। एक और पेरेंट हमारे साथ मौजूद है, इनसे भी बात करते हैं। सर खुद गणत कर होते कॉन्ग्रेचुलेशन। सेम सवाल तुह नश जान कचा खुशी गई? वारिया खुशी वारिया खुशी कि अत मसलन मज यीस बच्चस ब्रोट पकन तो बे कोर इमरान साहबन तह कोशिश ये ब्रोट पकन बे जाहिद साहबन तह कोशिश तोतान योत वारकार सा ये क्या बचपन पे ये पोड़मुत वन वारकार वनकस इमरान साहबस नश अत पे गई सरकारी स्कूल मगर अम कर मेहनत। तो बासान इत निमो 10th कोर क्वालिफाई अमुक क्रेडिट कहीं ना कहीं ज़ैबा आखिर अवल पे बच्चे ठीक यह ब्रोट कुन ठीक? तो बासान ये स्कूलस मज स्पेशल स्कूल ये गन अम ज्यादा फैसिलिटीज अत मज पज हुकूमतस क्या पन भरपूर ताउन पेश? बिल्कुल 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 अत मज पज पूर से पूर ख्याल थवन कि यम बच्चे कमजोर कि यम ब्रोट पकन तूत सपोर्ट रोज? वारिया कि इंशाअल्लाह रहमान
نہ حظ یہ واریاہ یہ حق کیازِ یِم چھِ کمزور بچہِ یِم چھِ گورمنٹس تہِ پکناوٕنۍ یِم اگر کُنہِ جایہِ تہِ آسن یِمن چھِ کوٗشِش کَرٕنۍ پرٛٮ۪تھ کُنہِ اَندٕ برونٛٹھ پکناوٕنۍ. تۄہہِ چھُوا باسان گورمنٹس پزِ امہِ خٲطرٕ کانٛہہ سپیشل رِزرویشن تھاوٕنۍ؟ بالکل حظ اہن حظ تَتھ لگہِ نا ضروٗرت چھُ لگان یِمن چھُ بِچارن خرچہِ چھُ وۄنۍ چھُ دہ حِساب چھُ آسان یِمن لگہِ اتھ چھُ گورمنٹس پوٗرٕ خیال تھاوان پننہِ جایہِ. شکریہ اس سے کت کرنے باپت. تو ہمارے ساتھ موجود ہے عادل رشید جو زیبا آپا انکلوسیو ایجوکیشن میں CFO کے بطور اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں. جی آپ کا استقبال ہے. سب سے پہلے آپ کو کانگریچولیشنز اور جاننا چاہیں گے جب آپ نے سنا کہ آپ کے اس انسٹیٹیوٹ کے 4 اسٹوڈنٹس نے 10th کوالیفائی کیا کتنی خوشی ہوئی؟ تھینک یو سو مچ. خوشی تو ہمیشہ ملتی ہے جب کیونکہ جو فاؤنڈیشن ہے ان بچوں کی وہ زیبا آپا انسٹیٹیوٹ آف انکلوسیو ایجوکیشن نے تیار کی ہے. جیسے آپ نے پیرنٹس سے بھی سنا کہ 8ویں تک جو بیسک ایجوکیشن ہے وہ ان بچوں نے ہمارے زیبا آپا انسٹیٹیوٹ آف انکلوسیو ایجوکیشن سے حاصل کی. بڑی مسرت بڑی خوشی ملتی ہے کیونکہ جب بچے پھر کارنامے دکھاتے ہیں کیونکہ کچھ سالوں سے آپ دیکھو گے جب سے ہم نے آج سے 20-22 سال پہلے کام شروع کیا اس کے آج ہمیں رزلٹس آ رہے ہیں نتیجے اس کے آج آ رہے ہیں تو ہمیں بھی اپنی جگہ بڑا اچھا فیل ہوتا ہے کہ ہم نے ان بچوں کے لیے محنت کی ہے کام کیا ہے. ٹیچرز کا اس میں بہت بڑا رول ہے. اگر میں پیرنٹس کی بات کروں گا کیونکہ آپ نے پیرنٹس سے خود سنا کہ یہاں سے دوسرے ڈسٹرکٹ سے کلگام سے فرزانہ آتی تھی جس کی ماں نے کافی مشقت کی اپنی بچی کو خود لانا پھر یہاں پہ کرائے پہ رہنا اور اس بچے کے لیے ایجوکیشن پرووائڈ کرنا کیونکہ یہ 2 سائیڈڈ ہوتا ہے. ایک سائیڈڈ کبھی نہیں ہوگا. جب تک پیرنٹس کا اس میں سپورٹ نہیں رہے گا تب تک بچے کی جو اسپیشلی ایبلڈ بچہ ہے اس کی ایجوکیشن یقینی نہیں ہو سکتی ہے. کیونکہ اگر ماضی کی بات کریں ماضی میں بھی اس انسٹیٹیوٹ سے کئی سارے بچے نکلے جنہوں نے اپنی قابلیت کا بھرپور مظاہرہ کیا. لیکن آپ سے جاننا چاہیں گے جب یہ 10th کوالیفائی کرتے ہیں 12th کوالیفائی کرتے ہیں اس کے بعد ان کا مستقبل کہاں پہ ہوتا ہے؟ نہیں ہم کوشش کرتے ہیں ہمیشہ کہ ان کا مستقبل آگے بھی ہم لے جائیں گے. جیسے کہ جو بچہ یہاں سے 8ویں پاس کر کے جاتا ہے اگر اس کو 12th یا اس کے بعد وہ گریجویشن کے لیے چلا جاتا ہے اس کے بعد وہ ماسٹرز کے لیے چلا جاتا ہے. کچھ بچے ہیں جیسے کہ آج سے 8 سال پہلے جو ذاکیہ نکلی ہے وہ آج کل ماسٹرز اس نے ختم کیا ہے. دوسری بچی تھی ہماری اس کی نوکری لگ گئی. تیسرا دانش جو کہ ابھی گریجویشن کر رہا ہے. تو ہم کوشش کر رہے ہیں کالجز میں بھی گورنمنٹ ہائر سیکنڈریز میں بھی گورنمنٹ کو ہم نے بہت بار ریکویسٹ بھی کیا ہے کہ وہاں پہ ایسا انفراسٹرکچر اب کھڑا کیجیے کیونکہ زیبا آپا اگر 8ویں تک تعلیم دیتا ہے بچے کی فاؤنڈیشن سٹرانگ کر دیتا ہے تو اس کے بعد سرکار کی بھی یہ کیا کہتے ہیں اس کو مجبوری بن جاتی ہے سرکار کی بھی ذمہ داری بن جاتی ہے کہ 8ویں کے بعد ان بچوں کا خیال رکھا جائے. تو سرکار کو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے ابھی بہت آسان ہے. سرکار کے پاس پیسہ ہے سرکار کے پاس سب کچھ ہے. رمسا کے اندر ان کے یہ سمگرا شکشا کے اندر ان کے پاس پراوجن ہے اسپیشل ایجوکیٹرز کو لگانے کے لیے. تو میں چاہتا ہوں کہ کم سے کم زیبا آپا انسٹیٹیوٹ آف انکلوسیو ایجوکیشن کی جو نزدیکی 2 ہائر سیکنڈریز ہے ایک بوائز ہائر سیکنڈری اسکول بجبہارا اور گرلز ہائر سیکنڈری اسکول بجبہارا وہاں پہ اچھے سے ڈیپوٹیشن ہو جائے. جو اسپیشل ایجوکیٹرس ہے جو انہوں نے ہائر کیا ہے وہاں پہ ان کو ریگولر رکھا جائے. ایسا نہیں پارٹ ٹائم پہ ہفتے میں 2 دن وہ آئے گا پھر ہفتے میں وہ 2 دن بچے کو کیا دے گا. اس ریسنٹلی میرے پاس ایک 2 بچے آئے جو ہیئرنگ اینڈ اسپیچ ڈسیبلٹی کی ہے جس میں CO اننت ناگ کا میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جس نے اس میں بڑی جلدی انٹروینشن کیا. تو وہاں کی جو گورنمنٹ گرلز ہائر سیکنڈری بجبہارا کی جو پرنسپل ہے میں اس کا بھی شکریہ ادا کروں گا کہ اس نے میری نوٹس میں لایا. اسپیشل ایجوکیٹر تھی لیکن پارٹ ٹائم پہ تھی. ابھی میں ان کو یہی کہوں گا کہ فل ٹائم پہ وہاں پہ ان ٹیچرز کو رکھا جائے تاکہ ان بچوں کو فیوچر میں فائدہ پہنچے. شکریہ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے. تو یہ تھے CFO عادل رشید جو ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. کامیابی کا صحرا نہ صرف ٹیچرز و پیرنٹس کو جاتا ہے بلکہ اس انسان کو بھی جاتا ہے جنہوں نے زیبا آپا انسٹیٹیوٹ آف انکلوسیو ایجوکیشن کو قائم کیا. جی ہاں میری مراد ہے جاوید احمد ٹاک صاحب سے. آپ کو بتا دوں ان کے بارے میں کہ ان کو گزشتہ سال پدم شری ایوارڈ سے بھی نوازا گیا ہے. واقعی میں قابل تعریف ہے. تو سیدھے ہی آپ کو انہی سے روبرو کراتے ہیں. سب سے پہلے کامیابی کا صحرا آپ کو بھی جاتا ہے کیونکہ آپ نے ایک پہل کی ایسے بچوں کو پڑھانے کو لے کے. کیا کہنا چاہیں گے؟ واقعی میں جو بھی چائلڈ ود ڈسیبلٹی کامیاب ہوتا ہے مجھے آزاد خوشی ہو جاتی ہے. جب یہ اسکول ہم نے ڈالا اس کی شروعات کی تو اس وقت ہمیں یہی لگا مطلب مجھے پرسنلی یہی لگا کہ
ان بچوں کے لیے کوئی بھی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پہ ان کو ایجوکیشن حاصل ہوگی. تو زیادہ تر لوگوں سے جب ہم بات کرتے تھے, اسٹیک ہولڈرز سے ساتھ بات کرتے تھے, تو اکثر یہی کہا جاتا تھا کہ یہ بچے کیا کر سکتے ہیں, کیا پڑھ سکتے ہیں. ایون ماں باپ بھی کچھ حد تک مطلب ڈسکریجڈ تھے, نہیں ہو سکتا ہے, ان کی کوئی جسمانی قوت نہیں ہے, ذہنی قوت نہیں ہے. لیکن جب میں نے تھوڑا سا ایک سینٹر میں 4-5 بچوں کو تعلیم سٹارٹ کرنا کیا, تو میں نے دیکھا کہ ان بچوں میں کافی ٹیلنٹ تھا, اور یہ ٹیلنٹ سب ضائع ہو جاتا. آج کل جو ہماری پہلی بچی ذاکیہ منظور تھی, وہ JNU میں اس وقت PG کر رہی ہے ہسٹری میں. تو جواہر لال نہرو یونیورسٹی آپ جانتے ہیں کہ انڈیا کی ایک ون آف دا بیسٹ لیڈنگ یونیورسٹی ہے, جہاں سے انہوں نے PG اس وقت وہ کر رہی ہے. اسی طریقے سے یاسر اور باقی اسٹوڈنٹ جو ہے ہمارے, لگ بھگ وہ ملک کے جہاں بیسٹ انسٹیٹیوشنز ہیں انہوں نے وہاں داخلہ پایا. تو اگر یہ اسکول نہیں ڈالا ہوتا تو آج یہ بچے یا تو گھروں میں محصور ہوتے, یا ان کی کوئی پڑھائی کا کوئی رجحان ہی نہیں ہوتا. تو میں آپ کے چینل کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ وقتاً فوقتاً جب بھی ان بچوں کا کوئی پروگرام ہوتا ہے آپ آتے ہیں. یہ کامیابی کا سہرا ان سب لوگوں کو ہے, آپ کو بھی ہے, کیونکہ آپ کی چینلوں کے وسادت سے ہی یہ آگے لوگوں کو بھی پتہ چلتا ہے کہ ڈسیبل بچے پڑھ سکتے ہیں. جب سے آپ آئے ہیں اس وقت 30 یا 40 بچے اسکول میں تھے, اس وقت 200 بچے ہیں, اور ہمارے پاس اتنی جگہ بھی نہیں ہے, ہمیں بہت سارے وسائل کی کمی ہے. لیکن ہم کوشش میں ہے کہ ہم کسی بھی بچے کو چھوٹنے نہیں دیں گے, اور تب تک ہم یہ سفر جاری رکھیں گے جب تک کہ تعلیمی سفر ان کا مکمل نہ ہو. جس طرح سے ہم کل سے دیکھ رہے ہیں کہ مختلف سماجی رابطہ سائٹس پہ بچوں کے پوسٹز آ رہے ہیں, انٹرویوز آ رہے ہیں, لیکن ایسے بچوں کی حوصلہ افزائی نہیں ہوتی ہے, کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ میں نے پہلے ہی بولا کہ زیادہ تر جو لوگ دیکھتے ہیں مارکس دیکھتے ہیں, کتنے 400 کے آگے بات ہونی چاہیے, 90, 480, 495. لیکن اگر ہم ان بچوں کو دیکھیں گے تو ان بچوں کو مارکس تھوڑا کم آتے ہیں, لیکن ان کا ایک مارکس لگ بھگ باقی لڑکوں کے مارکس کے مقابلے میں 10 گنا زیادہ ہے. اگر دیکھا جائے تو 10 گنا زیادہ ہے. اس لیے ان بچوں کو لوگ سمجھتے ہیں شاید ان میں کمی ہے, ان کو ہیلپر دیا ہوگا, ان کو دکھایا ہوگا, ان کو شاید کوئی الگ سے کوئی ایسا سپورٹ کیا ہوگا کہ یہ ایسے ہی پاس ہوئے ہوں گے. لیکن جس شدت اور جس محنت سے یہ اپنے سبجیکٹس پہ قائم رہتے ہیں, وہ محنت میں نے نان ڈسیبل بچوں میں نہیں دیکھی ہے. کیونکہ 4 بچوں کی اگر بات کریں, ان میں سے ایک بچہ ایسا ہے جس کے باپ کا سایہ سر سے اٹھ گیا ہے, لیکن انہوں نے کافی اسٹرگل کیا ہے اور اس منزل کو طے کیا ہے, کیا کہیں گے؟ دیکھیں, جو عرفان اعجاز تورے ہے, اس کا باپ بالکل 2 یا 3 سال کی عمر میں ہی اس دنیا سے چلا گیا. حالانکہ وہ ملٹن سے ہٹ وکٹم فیملی ہے. ہم نے اس بچے کو ہمیشہ یہ اندیہ دیا ہے کہ آپ ہمارے بچے ہو, آپ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے, کوئی فیس یا کوئی وردی یا باقی چیز آپ کو ضرورت نہیں ہے. لیکن تب بھی جو گھر میں پریشانی ہوتی ہے, جو گھروں میں باقی چیزوں کی کمی ہوتی ہے, آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ کمپٹیشن کا زمانہ ہے, پیر پریشر ہے, بچوں کو لوگ دیکھتے ہیں کہ وہ وسائل ہے, یہ وسائل ہے. لیکن عرفان اعجاز نے ان چیزوں کو ترک کر کے اسکول روزانہ آئے, اور میں جہاں سے انہیں اس وقت جہاں وہ انرول تھے آفٹر 8th, ہم نے پڑھایا 8th تک, اور اب وہ گورنمنٹ ہائی اسکول نازک محلہ میں پڑھتے تھے. میں ان کے اسٹاف کو سلام کرتا ہوں, ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ پورا جو سال تھا وہ ہمارے ساتھ جڑے تھے, اور ان نے ہمیشہ ہمیں بتایا کہ اس کی جو کمیاں ہیں کیا کرنا ہے, کیسے ہیلپر دینا ہے, کیسے اس کو سپورٹ کرنا ہے. اور انہوں نے واقعی میں اس کو باپ کے ہونے کی کمی محسوس نہ ہونے دی. کیونکہ اگر گزشتہ سال کی بات کریں, جس طرح سے ہم نے خود جائزہ لیا ان باتوں کا کہ لاسٹ ایئر جب 10th کا رزلٹ ڈکلیئر ہوا, آپ خود ان بچوں کے گھر گئے, آج ویسا کچھ دیکھنے کو نہیں مل رہا ہے, کیا وجوہات ہے؟ میری ریسنٹلی سرجری ہوئی ٹانگوں میں, تو اس وقت میں اس پوزیشن میں نہیں تھا. آپ بھی دیکھ رہے ہیں میں اس وقت لگ بھگ بستر میں ہی ہوں. تو لیکن میری جو دل اور دماغ ہے وہ ان گھروں کے میں ہی ہے. مجھے ان بچوں میں نے پہلے ہی ان بچوں
इनकी हौसला अफजाई के लिए अपने पेज पे उनको मुबारकबाद दी, इनके घरों में फ़ोन किए, इनके वालिदैन को फ़ोन किया। मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप जैसे हमदर्द इनके घर गए, इनके स्कूल में आए, इनको बुलाया, इनको इज़्ज़त अफजाई की। और हमारा जो मिशन है वो यही है, चाहे जावेद साहब कहाँ होंगे इस दुनिया में भी नहीं होंगे, लेकिन मिशन के लिए मैंने जो प्लेटफार्म क्रिएट किया है उनमें आप जैसे लोग हमारे हमेशा एनकरेजमेंट करते हैं। बाकी दोस्त भी है जो इनके लिए वक्तन फ़वक्तन डोनेशंस भी देते हैं, किताबों का इंतज़ाम करते हैं, बाकी चीज़ों का इंतज़ाम करते हैं। एक न एक दिन तो मैं इस दुनिया में भी नहीं होऊंगा, तो लेकिन इनका ये मिशन चलेगा। और इंशाअल्लाह जब तक मेरी जान है मैं इनके साथ हूँ और इनके शाना बार शाना हूँ, और इनकी हर कामयाबी मेरे साथ है। इस वक्त मैं सेहतमंद नहीं था, तो इसलिए मैं वहाँ तक नहीं पहुँच पाया। तो क्या पैगाम रहेगा उन बच्चों के लिए जो हौसला शिकनी के शिकार हो जाते हैं, हिम्मत हारते हैं? मैं आपके चैनल के वसादत से एक इम्पॉर्टेंट बात कहूँगा। मैंने देखा कि हम लोग डिसेबल है, मैं खुद व्हील चेयर यूज़र हूँ पिछले लगभग 2 दहाइयों से, और मैंने देखा कि डिसेबिलिटी कोई सज़ा नहीं है या कोई पनिशमेंट नहीं है या कोई ऐसा चीज़ नहीं है कि जिससे हम समाजी तौर पे अलग हो जाए, लेकिन एक चैलेंज है। तो बहुत सारे बच्चे मैंने देखे हैं कि जो हौसला शिकनी हो के कुछ ख़तरनाक अपने आप से करते हैं, ख़ुदकुशी की कोशिश करते हैं। ख़ासकर मैंने देखा कि ड्रग एडिक्शन की ओर जाते हैं। उनको पहले ज़ेबा पा आना चाहिए और देखना चाहिए जिन बच्चों को अल्लाह ताला ने ये माज़ूरियत दी है वो क्यों अपने पैसे खर्च करके माज़ूरियत की ओर जा रहे हैं। कुछ लड़के बाइक स्टंट्स, आजकल लड़कियां भी बाइक चलाती है, स्टंट्स करती है, अपनी रील्स बनाती है, सेल्फीज़ उठाती है ख़तरनाक पॉइंटों पे। हमारे पास पहले आइए, जवानी का ज़ोर तो नहीं रहता है, एक दिन इंसान को में कमज़ोरी आ जाती है, लेकिन माज़ूरियत एक ऐसी चीज़ है जिसमें इंसान फिर अलग थलग पड़ जाता है। इंसान के साथ बाकी इंसानों का उतना रुझान नहीं रहता है, क्योंकि जब इंसान एक ही जगह रहता है तो यकीनन वो समाज के साथ नहीं जुड़ पाएगा। अगर इस वक्त कोई भी बच्चा 10th या 12th के एग्ज़ाम में उनको लगता है कि कुछ कमी रह गई, वो कमी दूर हो सकती है, लेकिन अपनी लाइफ वापस नहीं आ सकती है। और अगर इंसान एक बार माजूर हुआ तो ये दिन में 100 बार 1000 बार मरता है। अपने चैलेंज को एक्सेप्ट कीजिए और अपने हौसला शिकनी को हौसला अफजाई में तब्दील कीजिए, यकीनन कामयाबी आपके साथ है। शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ ज़ेबा आपा के सरबराह जावेद अहमद टाक जो हमारे साथ बात कर रहे थे। वापस आपको लिए चलते हैं ज़ेबा आपा इंस्टीट्यूट में, जहाँ पे इस वक्त खुशियों का समा है। बता दूँ ये स्टोरी आप तक पहुँचाने का मुद्दा मकसद यही है ताकि ऐसे बच्चे जो हौसला शिकनी के शिकार हो जाते हैं वो मायूस ना हो जाए, हिम्मत ना हारे और अपने पैरों पे खड़े हो जाए, क्योंकि वाकई में ऐसे ही बच्चे मुबारकबादी के मुस्तहिक होते हैं। क्योंकि जिस तरह से हमने देखा कि कल से ही जब से रिज़ल्ट डिक्लेयर हुआ समाजी राब्ता साइट्स पर मुख्तलिफ़ बच्चों के पोस्ट्स थे जिन्हें हर कोई मुबारकबाद पेश कर रहा था, लेकिन हमने इनका पोस्ट कहीं पे नहीं देखा। तो हमने कोशिश की इन्हीं बच्चों को आपसे रूबरू कराए। तो कहीं ना कहीं सरकार पे भी ये ज़िम्मेदारी आयद होती है कि वो ऐसे इदारों का भरपूर ख्याल रखे ताकि मुस्तकबिल में ऐसे बच्चों को किसी किस्म की मुश्किलात का सामना न करना पड़े।